अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ती समेत दुनिया भर की अहम खबरें शामिल करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से। फैज़ान साहब से जानेंगे, फैज़ान साहब इस वक्त मुज़ाकरात किस नहज पे पहुंचे हैं? अच्छा, इसराइल का वज़ीर आज़म नेतन्याहू इकराम साहब ये अमेरिका निकल चुका है और इसने अमेरिका रवानगी से कबल, इसकी वेंसडे को मीटिंग है ना, मैंने आपको बताया था, अमेरिका रवानगी से कबल इसने इसराइल के अंदर ही खड़े होकर मीडिया से गुफ्तगू की और इसने कहा कि 7वीं मरतबा है कि जब से डोनाल्ड ट्रंप कब से बना है, अभी तो बना है ये अमेरिका का सदर, तो ये 7वां दौरा है इसराइल के प्राइम मिनिस्टर का। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें। और इसने खुद कहा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कि फिर अंदाज़ा लगाओ हमारी दोस्ती का कि इतने से अरसे में ये मेरा 7वां दौरा है अमेरिका का और मैं अमेरिका जाऊंगा, डोनाल्ड ट्रंप को मैं कहूंगा कि ईरान अमेरिका नेगोशिएशंस का जो फ्रेमवर्क है उसको तब्दील करो। ये इसने कैमरे के ऊपर खड़े होकर कहा, जो हम गुज़िश्ता वीडियोस के अंदर गुफ्तगू कर रहे थे ना कि जोर लगा रहा है और ये जाकर भी जोर लगाएगा कि जी फ्रेमवर्क को तब्दील करो। न्यूक्लियर साइट्स के अलावा जो ईरान के मिसाइल सिटीज़ हैं, जो ईरान की प्रॉक्सीज हैं, जो ईरान के प्रोटेस्ट्स हैं, उनको भी फ्रेमवर्क के अंदर ये शामिल करवाने के लिए इसराइल का वज़ीर आज़म ये 7वीं मरतबा दौरा कर रहा है। फिर ये मुलाकात होगी और उसके बाद आप देखेंगे कि ऐसे जो दूसरा दौर है ना ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का, दूसरे दौर की अनाउंसमेंट जो अभी तक सामने नहीं आई, ज़ाहिर है कि इसी दौरे का इंतज़ार हो रहा है। उसके बाद अमेरिका ओमान को ग्रीन सिग्नल देगा कि ठीक है जी, वी आर रेडी, तो आप दूसरा दौर जो है वो अनाउंस कर दें। अभी तक जो दूसरा दौर है ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का, उसको ओमान ने अनाउंस नहीं किया और इस मुलाकात के बाद वो अनाउंसमेंट जो है वो एक्सपेक्ट की जानी चाहिए। फैज़ान साहब, ट्रंप ने तो इसराइल के जो वेस्ट बैंक का जो फैसला है उसको मुस्तरद किया है, वेस्ट बैंक वाले मामले को। तो अब क्या ट्रंप जो है वो नेतन्याहू के जो फ्रेमवर्क वाला जो बयानिया है उसको तस्लीम कर लेगा? अच्छा, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि जो मगरबी किनारे को लेकर इसराइल की काबीना ने एक फैसला किया ना कि हम इसको लीगलाइज कर दिया। पहले तो कब्जा करते थे ना, अब इसराइली जो है वो मलकियत भी इसकी ले सकते हैं। वेस्ट बैंक के अंदर जो फ़लस्तीनी इलाके हैं उनकी ऑनरशिप भी इसराइल ले सकता है। तो जो मगरबी किनारे को लेकर जो कानून पास किया गया इसराइल के अंदर, तो इस पर पूरी दुनिया के अलावा व्हाइट हाउस के ऑफिशियल के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने भी नाराज़गी का इजहार किया और ये कहा कि नहीं नहीं, ये जो कानून है ना, ये मगरबी किनारे को लेकर या इसके ऊपर कब्जे को लेकर, ये इसराइल की बका के लिए ये कानून अच्छा नहीं है। ये व्हाइट हाउस के ऑफिशियल ने, मेरा ख्याल है कि राइटर्स से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप का हवाला दिया कि जी डोनाल्ड ट्रंप को अच्छा नहीं लगा ये कानून जो है, जो मगरबी किनारे को लेकर इसराइल की जानिब से जो कानून पास किया गया, सब बकवास है। इकराम साहब, ये सारी ड्रामेबाजी है। अमेरिका को क्यों अच्छा नहीं लगेगा? वही अमेरिका के सदर है डोनाल्ड ट्रंप, जिसने यरूशलेम को इसराइल का जो दारुल हुकूमत है वो इसने डोनाल्ड ट्रंप ने सबसे पहले तस्लीम किया था। सबसे पहले अपना सफारत खाना जो है वो यरूशलेम के अंदर इसने मुंतकिल कर दिया था। ये यरूशलेम का मामला तो इतना सेंसिटिव था, तो इसने तो वेस्ट बैंक को लेकर इतना बड़ा काम किया हुआ है। तो वेस्ट बैंक के ऊपर कब्जे को लेकर इसको एक कानून क्यों कर पसंद नहीं आएगा, जबकि इसी ने तो आगाज़ किया था इस कब्जे का, यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत डिक्लेयर करके। तो ये सारी ड्रामेबाजी है, सारी बकवास है। ये जो कब्जे का मिशन है, चाहे गज़ा हो या वेस्ट बैंक हो, इसमें इसराइल अकेला नहीं है। अगर इसराइल अकेला हो तो इसराइल कुछ भी नहीं कर सकते। ये अमेरिका इसराइल के साथ है। फैज़ान साहब, यूरोपीय ममालिक और दुनिया भर ने इस फैसले को वापस लेने के लिए कहा है, तो क्या अब ये फैसला इसराइल का वापस होगा? अच्छा, ये अमेरिका के अलावा मैंने आपको बताया कि पूरी दुनिया, मुस्लिम ममालिक ने तो मजम्मती स्टेटमेंट जारी कर दी, वो तो फिर साइड पर हो गए। यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से कियर स्टामर वगैरह, इन्होंने कहा कि जी फैसला वापस लो। ये जो मगरबी किनारे के ऊपर कब्जे का फैसला है ना, इसको वापस लेने का मुतालबा इन यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से भी किया जा रहा है। किन यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से? वो यूरोपियन कंट्रीज़ जो पानी पीने से पहले भी डोनाल्ड ट्रंप से इजाज़त लेते हैं कि भाई पानी पी लें। तो ये जैसे डोनाल्ड ट्रंप के फैसले का कोई मतलब नहीं है, सिर्फ ड्रामेबाजी है और इनके फैसले की कोई वर्थ नहीं है। ये जो यूरोपियन कंट्रीज़ है ना, ये क्या फ़ैसला करेंगे? अमेरिका से इजाज़त लिए बगैर ये कोई फ़ैसला इनकी जानिब से नहीं किया जाता, फिर ये फ़ैसला इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। सिर्फ एक जो सफारती किस्म का बयान होता है ना, जैसे मुस्लिम कंट्रीज़ एक मजम्मती बयान जारी कर देते हैं, तो यूरोपियन कंट्रीज़ फैसला वापस लो। अगर नहीं ले रहा इसराइल फैसला वापस, तो तुम क्या करोगे? तुम डोनाल्ड ट्रंप से इजाज़त लोगे या डोनाल्ड ट्रंप को शिकायत लगा दोगे जाकर कि जी देखो फैसला वापस नहीं ले रहा? तो कोई वर्थ नहीं है। मैं आपको बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया
इकराम साहब, ऑस्ट्रेलिया ने इस नस्ल कुशी के दौरान फ़लस्तीन को रिकॉग्नाइज किया इसराइल और अमेरिका के प्रेशर के बावजूद। ये जो एल्बनीज़ है ना, इसने फ़लस्तीन को रिकॉग्नाइज किया कि नहीं जी, हम इन मज़ालिम के ख़िलाफ़ हैं, हम फ़लस्तीन को रिकॉग्नाइज करते हैं। फिर हो गया बोंडाई बीच अटैक। आपको मालूम है कि इंडियन शहरी थे और उन्होंने जो है वो फायरिंग वगैरह कर दी। ज्यूज़ का कोई त्यौहार चल रहा था, हैनका का त्यौहार, तो वो भी आपको याद होगा, बोंडाई बीच। अब ये इसराइल का जो सदर है ना, आइजैक, ये ऑस्ट्रेलिया गया अपनी अहलिया के साथ, और ये जो बोंडाई बीच अटैक के विक्टिम्स थे उनसे इसने मुलाकात की, झपियाँ शपियाँ डाली और उनसे जो है वो इजहार यकजहती इसकी जानिब से किया गया, इजहार ताज़ियत किया गया। तो जब ये मुलाकात कर रहा था ना इन बच्चों से, इसराइली कम्युनिटी से, ज्यूज़ कम्युनिटी से, तो दूसरी साइड पर, जहाँ इस पर ये मुलाकात हो रही थी, दूसरी साइड पर प्रोटेस्ट हो रहा था। प्रोटेस्ट में ज़ाहिर है कि ज़्यादातर तो मुसलमान थे, लेकिन ये मिक्स था। इसमें सारे ऑस्ट्रेलिया के लोग थे, गोरे भी थे, क्रिश्चियंस भी थे, इसमें सारे के सारे थे। और ये सारे ये एल्बनीज से प्रोटेस्ट कर रहे थे कि रेड कारपेट इस्तकबाल, इस किलर का, ये जो बच्चों को मारने वाला है, इसका रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो इस किस्म का एहतजाज तो आपको मालूम है कि ओलंपिक्स के अंदर भी जब इसराइल की टीम आई है तो वहाँ पर भी इस तरह का एहतजाज था। वो तो पूरी दुनिया रिएक्ट करती है, जहाँ पर भी इसराइल का कोई ऑफिशियल जाए तो उनकी जानिब से रिएक्ट किया जाता है। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी रिएक्ट किया गया, लेकिन जो आगे से ऑस्ट्रेलिया का रद्द अमल सामने आया, इकराम साहब मैं आपको वो मनाजिर नहीं दिखा सकता यहाँ पर। ये मनाजिर मैंने अगर आपको दिखाए तो वीडियो को पीला कर देंगे या लाल कर देंगे, इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि बिल्कुल आपको इसराइल की काबिज फौजों की तस्वीर नज़र आएगी ऑस्ट्रेलिया की पुलिस के अंदर। आपको ऐसा लगेगा कि इसराइल के काबिज फौजी हैं भाई, नमाज पढ़ते हुए सजदे में थे, और कोई 1 2 3 नहीं थे, बल्कि पूरी जमात थी, नमाज हो रही थी वहां पर। तो सजदे में से मुसलमानों को ऑस्ट्रेलिया के पुलिस एहलकार जो है वो घसीट के ले गए। सिडनी के अंदर हुआ है ये सारा कुछ, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल है, आप वहाँ पर भी सर्च कर सकते हैं। और मैं व्हाट्सएप चैनल के ऊपर भी कुछ वीडियोस शेयर कर दूंगा, वहाँ पर अलाउ की जाती हैं। मैं व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको कमेंट्स बॉक्स में पिन कर दूंगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह का सलूक इकराम साहब किया गया। चाहे कोई बूढ़ा था, चाहे कोई खातून थी, चाहे कोई मर्द था, चाहे नमाजी थे। तो ये ऑस्ट्रेलिया की पुलिस की जानिब से जो हरकतें की गई हैं ना, तो इस पर ऑस्ट्रेलिया के अवाम बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा रिएक्ट कर रहे हैं कि एक बच्चों के कातिल को बचाने के लिए ऑस्ट्रेलिया की पुलिस ने अपने ही लोगों पर इतना ज़्यादा जुल्म किया है। कहा तो ये जा रहा है कि जी 27 गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स इस तरह की गर्दिश कर रही हैं कि 100 से ज़्यादा गिरफ्तारियां इन्होंने जो हैं वो की हैं ऑस्ट्रेलिया की पुलिस ने। क्यों? क्योंकि ये पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे भाई, वो नमाज पढ़ रहे थे, वो कोई मारने तो नहीं आए हुए थे इसराइल के सदर को, लेकिन इन्होंने नमाजियों को घसीट कर, सजदों समेत घसीट कर इन्होंने कहा कि पीछे जाओ। तो ये जो ऑस्ट्रेलिया है या जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, अगर ये रिएक्ट कर भी रहे हैं इसराइल के किसी इक़दाम पर, तो इस रिएक्शन का कोई फ़ायदा नहीं है। फैज़ान साहब, ईरान की क्या सूरत हाल है, सब कुछ अंडर कंट्रोल है? अच्छा, ये इसराइल के प्रेसिडेंट आइजैक ने यहाँ पर जब गुफ्तगू की ना, तो यहाँ पर इसराइल के प्रेसिडेंट ने कहा जाहिर है कि इतना ज़्यादा एहतजाज था कि इसका दौरा तो रह गया एक तरफ, पूरा वो एहतजाज ही कवर हो रहा था ऑस्ट्रेलिया के मीडिया के ऊपर, अभी तक कवर हो रहा है इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर। तो इसराइल के प्रेसिडेंट ने कहा कि ये जो मुजाहिरा कर रहे हैं तो इनको चाहिए कि ईरान के ख़िलाफ़ मुजाहिरा करें, क्योंकि ईरान जो है वो अपने ही लोगों को बड़ी बेरहमी और बड़ी बेदर्दी से मार रहा है। तो ये इस तरह की जो हवा है प्रोटेस्ट्स को फिर से देने की कोशिश की जा रही है। ना सिर्फ इसराइल के प्रेसिडेंट, बल्कि वो जो पहलवी है, रिज़ा पहलवी, उसकी जानिब से भी वीडियो पैगामात जारी किए जा रहे हैं कि बाहर निकल आओ, बाहर निकल आओ। फिर वो अमेरिका को भी कह रहे हैं कि जी हमला कर दो, बदला लो प्रोटेस्टर्स पर जो जुल्म किया ईरान ने। तो ये प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहे हैं और इस तरह की हवा देने की कोशिश कर रहे हैं कि फिर से कोई मोमेंटम बने, कोई मुजाहिरे फूटें, क्योंकि वहाँ तो मुज़ाकरात चल पड़े ना, वो इनको हजम नहीं हो रहे। रिज़ा पहलवी को भी हजम नहीं हो रहे, इसराइल को भी हजम नहीं हो रहे, ये फिर से मुजाहिरे छिड़वाना चाह रहे हैं ईरान के अंदर। हालांकि ईरान के अंदर सूरत हाल जो है वो अंडर कंट्रोल है ईरान के अंदर, लेकिन ईरान के अतराफ मैंने आपको बताया था कि गुज़िश्ता रोज़ भारत की जानिब से 3 जो ऑयल टैंकर्स हैं उनको भारत ने कब्जे में लिया। अच्छा, अभी तक मज़े की बात यह है कि अभी तक जो भारत के ऑफिशियल्स हैं या जो ईरान के ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने कोई बयान जारी नहीं किया। इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स की हद तक तो ये खबरें हैं,
اور ایران کے کچھ آفیشلز نے کنفرم بھی کر دیا کہ ہاں بھارت نے ہمارے 3 جہازوں کو پکڑ کر ممبئی کی پورٹ کے اوپر منتقل کیا، لیکن آفیشلی ظاہر ہے کہ ان کی دوستی یاری تھی نا، تو یہ بیک ڈور، بیک چینل ان کی جانب سے کوئی رابطے وغیرہ کیے جا رہے ہوں گے کہ یار تم بھی ایسا کرو گے ڈونلڈ ٹرمپ کے پریشر میں آ کر وغیرہ وغیرہ۔ ایک اور خبر آج سامنے آئی اکرام صاحب کہ امریکہ نے ایک آئل ٹینکر کو قبضے میں لیا ہے، ایران کے اطراف امریکہ کی جانب سے ایک آئل ٹینکر کو قبضے میں لیا گیا۔ اگین وہی اکنامک پریشر، مادورو والا پریشر، وینیزویلا والا پریشر۔ اچھا خبر یہ ہے کہ یہ جو آئل ٹینکر امریکہ نے قبضے میں لیا نا، اس کی تفصیلات تو مکمل سامنے نہیں آئی، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ رشین لنکڈ آئل ٹینکر تھا، کیونکہ رشیا، چائنا اور ایران ان کا تو یہ تبادلہ چلتا رہتا ہے نا تیل کو لے کر اور دفاع وغیرہ کو لے کر، تو یہ رشین لنکڈ آئل ٹینکر تھا، لیکن ابھی تک جو ہے وہ کنفرمیشن سامنے نہیں آئی۔ فیضان صاحب اس کے اوپر رشیا کا کوئی رد عمل سامنے آیا؟ سر رشیا کا تو کیا رد عمل سامنے آئے گا، اس پر کیا رد عمل سامنے آئے گا، میں آپ کو بتا دوں کہ اتنے بڑے بڑے سرپرائزز ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دیے جا رہے ہیں روس کو۔ وینیزویلا سے یہ معاملہ سٹارٹ ہوا، پھر اس کے بعد آرمینیا، آذربائیجان کے درمیان معاہدہ ہو، سینٹرل ایشین کنٹریز کو اپنے ساتھ بٹھا لیا ڈونلڈ ٹرمپ نے۔ یہ سارے CSTO کے ممبر ہیں، یہ رشیا کے بہت اچھے اتحادی ہیں، بہت کلوز الائز ہیں۔ یہ CSTO جو ہے وہ رشیا کا سیکورٹی الائنس ہے، تو یہ اس کے ممبر ہیں، آرمینیا بھی، سینٹرل ایشین کنٹریز بھی۔ اچھا JD وینس نے پہلے تو آرمینیا کے ساتھ معاہدے کیے ہیں سر۔ JD وینس جو ہے نا وہ ساؤتھ کوکسس جو قفقاز کا علاقہ ہے نا، اس کے دورے پر JD وینس نکلا ہوا ہے۔ JD وینس نے آرمینیا کے ساتھ معاہدے کیے ہیں، بڑے بڑے $9 بلین کا معاہدہ اس کی جانب سے کیا گیا۔ سول نیوکلیئر پروگرام آرمینیا کے اندر، آپ اندازہ لگائیں گے آرمینیا ایران کو بارڈر کرتا ہے، ایران کے سول نیوکلیئر پروگرام کے اوپر امریکہ کو اعتراض ہے، لیکن آرمینیا کے ساتھ جو ہے وہ سول نیوکلیئر پروگرام کی ڈیلنگ کی ہیں امریکہ کے ڈبل سٹینڈرڈز، اور یہ بہت بڑا موو امریکہ کی جانب سے، بہت بڑا معاہدہ، کیونکہ آرمینیا رشیا کا تو بہت گہرا کلوز ایلائی ہے اور ایران کو بارڈر کرتا ہے، تو اس آرمینیا کے اندر امریکہ کی پریزنس، یہ ظاہر ہے کہ اس سے نہ صرف رشیا کے کان کھڑے ہو رہے ہیں بلکہ ایران کے بھی کان کھڑے ہو رہے ہیں، جس کے بارڈر پر آلریڈی آذربائیجان کا تھریٹ بھی ہے۔ آذربائیجان اسرائیل کا بہت اچھا دوست ہے، اور اب یہ سونے پہ سہاگا کہ آذربائیجان کے اندر شیعہ میجورٹی کنٹری ہے۔ اگین میں آپ کو بتا دوں کہ ایران اور آذربائیجان یہ شیعہ میجورٹی کنٹریز ہیں، تو آذربائیجان پہلے تو اسرائیل کا دوست ہے اور اب امریکہ آ گیا۔ JD وینس جو ہے وہ آرمینیا کے بعد آذربائیجان پہنچے، اور جس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں، شارٹ سی پریس کانفرنس تھی اب سے کچھ دیر قبل میں نے سنی ہے، اور یہاں پر JD وینس نے آذربائیجان کے صدر الہام علیف کی یہ کہتے ہوئے تعریف کی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد یہ دنیا کے اندر دوسرا لیڈر ہے، ایک ڈونلڈ ٹرمپ ہے، ایک الہام علیف ہے، جس کی ایک ہی وقت میں ترکی کے ساتھ بھی یاری ہے اور اسرائیل کے ساتھ بھی یاری ہے۔ تو یہ کمال ہے نا الہام علیف کا بھی اور ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی۔ JD وینس نے کہا، اور یہ کہہ لگا رہا تھا، جو الہام علیف ہے نا، یہ کہہ لگا رہا تھا کہ ہاں بڑے فخر کی بات ہے کہ ترکیہ بھی میرا دوست ہے، بلکہ بھائی ہے آذربائیجان کا، اور ادھر سے اسرائیل بھی دوست ہے۔ تو یہ الہام علیف جو ہے نا، یہ وہی الہام علیف ہے، یہ وہی آذربائیجان ہے جس پر ایران کی جانب سے الزام لگایا گیا تھا 12 روز کی جنگ کے دوران کہ یہ آذربائیجان کی سرزمین استعمال ہوئی ایران کے اوپر حملے کو لے کر۔ اور اب تو امریکہ اور اسرائیل کی پریزنس اتنی بڑھ گئی ہے یہ قفقاز کے ریجن کے اندر کہ یہ رشیا کے لیے بھی اور ایران کے لیے بھی یہ بہت بڑا کنسرن ہونا چاہیے، لیکن رشیا کا اس پر بھی رد عمل سامنے نہیں آ رہا، تو آئل ٹینکر پر کیا رد عمل سامنے آئے گا، پوٹن کا کیا رد عمل ہوگا، آنے والے چند گھنٹوں میں یہ واضح ہو جائے گی۔ لیکن جس طرح کی حرکتیں امریکہ کر رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں نا کہ ناک تک اگلا آ جائے گا، تو یہ بہت بڑی جنگ چھڑ سکتی ہے پوری دنیا کے اندر، کہ اگر آپ کسی کو اتنا تنگ کریں گے، کسی کے اوپر اتنا چڑھیں گے کہ یوکرین کو لے کر رشیا کا یہی اعتراض ہے کہ میرے بارڈر سے پرے رہو، تو یوکرین کے اندر الجھا کر رشیا کو یہاں قفقاز کے راستے سے رشیا کے اوپر چڑھائی کرنا ہے، رشیا کے الائز کے اوپر چڑھائی کرنا، تو یہ امریکہ کی جانب سے جو حرکتیں کی جا رہی ہیں، اس پر ابھی تک پوٹن کی خاموشی حیران کن ہے، لیکن اندر خانے بہت کچھ چل رہا ہوگا، ایران کی مدد بھی چل رہی ہوگی رشیا کی جانب سے۔ ظاہر ہے کہ جس طرح کی سرپرائزز امریکہ دے رہا ہے تو رشیا خاموش تو نہیں بیٹھا ہوا ہوگا، کچھ نہ کچھ تو چل رہا ہوگا۔ لیکن وہی میں اکثر کہتا ہوں
کہ یہ کیا بیک ڈور اور بیک چینل، جب جس طرح سے امریکہ کرتا ہے یوکرین کی مدد یورپ کرتا ہے، اسرائیل کی مدد امریکہ کرتا ہے، تو رشیا اور چائنا کو اور کس بات کا آپ انتظار کر رہے ہیں کہ جب یہ قفقاز تک آ گیا امریکہ، اور اتنی زیادہ سرپرائزز جو ہیں وہ رشیا کو بھی دیے جا رہے ہیں، چائنا کو بھی دیے جا رہے ہیں، تو رشیا کا رد عمل تو سامنے آنا چاہیے۔ فیضان صاحب یہ تو ایسی صورتحال دکھائی دے رہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ سب کو اپنا غلام بنا لے گا، تو کسی کو تو اس کو چیلنج کرنا ہوگا۔ اچھا، یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ جس طرح سے یہ آگے کی جانب بڑھ رہے ہیں نا، نہ صرف امریکہ بلکہ اسرائیل بھی، اسرائیل اپنی ایکسپینشن کے مشن کو لے کر آپ نے دیکھ لیا نا کہ کس طرح سے شام، پھر لبنان، فلسطین، ویسٹ بینک، پھر صومالی لینڈ میں بھی اس نے لینڈ کر لیا نا۔ صومالیہ کا ایک حصہ صومالی لینڈ، اس کو تسلیم کرنے والا پہلا ملک اسرائیل بن گیا۔ اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ ہے یمن، یا پھر اس کی وجہ ہے کہ میں اپنی ایکسپینشن کو اور اپنے انفلوئنس کو ذرا آگے لے کر جاؤں۔ اس نے بہت بڑی چھلانگ لگائی ہے، یہ شام سے، لبنان سے، غزہ سے، یہ ڈائریکٹ یہاں پر آ گیا یمن کے سامنے، صومالی لینڈ کو اس نے تسلیم کیا۔ اور پھر اس طرح کے اس نے اعلانات بھی کیے نا کہ میں یہاں پر ملٹری بیس بناؤں گا، میری یہاں پر پریزنس ہوگی، جس پر صومالیہ کو اعتراض ہے، صومالیہ کو بہت زیادہ کنسرنس ہیں، کیونکہ صومالیہ تو صومالی لینڈ تو صومالیہ کا حصہ ہے نا، تو صومالیہ کو بہت زیادہ کنسرنس ہیں کہ اسرائیل اگر یہاں آ کر بیٹھ گیا، پنجے گاڑ لیے، تو پھر تو وہ صومالیہ کے لیے بہت بڑا خطرہ ہوگا نا، نہ صرف صومالیہ کے لیے بلکہ یمن کے لیے اور سعودی عربیہ کے لیے بہت بڑا خطرہ ہوگا۔ تو جو آپ پوچھ رہے ہیں نا کہ چیلنج کون کرے گا انہیں، تو بڑی اچھی خبر ہے کہ یہ جو صومالیہ ہے نا، اس کے ساتھ ایک کے بعد ایک جو مسلمان ممالک ہیں وہ ڈیفنس ایگریمنٹ سائن کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ صومالیہ اب خود کو مضبوط کر رہا ہے اور خود کو جو ہے نا وہ الائن کر رہا ہے دیگر مسلم کنٹریز کے ساتھ، جو پاورفل مسلم کنٹریز ہیں۔ گزشتہ دنوں اس نے قطر کے ساتھ معاہدہ کیا صومالیہ نے، اور اب یہ خبر سامنے آئی ہے، آج یہ خبر سامنے آئی ہے کہ KBS جو خالد بن سلمان ہیں، سعودی ڈیفنس منسٹر ہیں، انہوں نے بھی صومالیہ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ پر دستخط کر لیا، ملٹری کوآپریشن کا یہ ایگریمنٹ ہے۔ اس کی تفصیلات تو سامنے نہیں آئی کہ کیا اسی طرح کا ایگریمنٹ ہے کہ جی تمہارے اوپر حملہ یا ہمارے اوپر حملہ ہوگا، یا پھر اس طرح کا ایگریمنٹ ہے جو قطر کی جانب سے سائن کیا گیا۔ قطر نے تو ملٹری کوآپریشن کا ایگریمنٹ سائن کیا کہ ہم تمہیں ٹریننگ وغیرہ دیں گے، ہم تمہیں اس طرح کا ایگریمنٹ ہے، ایک کے اوپر حملہ دوسرے کے اوپر حملہ والا ایگریمنٹ نہیں ہے۔ لیکن یہ جو سعودی عربیہ اور صومالیہ کا ایگریمنٹ ہوا ہے نا، تو یہ اس کی تفصیلات بھی ایک تو سامنے نہیں آئی، اور یہ ایگریمنٹ قطر والے ایگریمنٹ سے زیادہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ اس کی وجہ آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عربیہ کا اگر صومالیہ کے ساتھ کوئی ملٹری ایگریمنٹ ہوا ہے تو اٹ مینس کہ پاکستان کا ہو گیا انڈائریکٹلی صومالیہ کے ساتھ، کیونکہ سعودی عربیہ کے اوپر حملہ تو پاکستان کے اوپر حملہ ہے، سعودی عربیہ اور پاکستان کے درمیان تو وہی والا ایگریمنٹ ہے نا کہ تیرے اوپر حملہ، میرے اوپر حملہ، میرے اوپر حملہ، تیرے اوپر حملہ۔ تو یہ صومالیہ کو لے کر اگر اسرائیل اپنے یہاں پر پنجے گاڑتا ہے، ملٹری بیس بناتا ہے، یا پھر یمن کی طرف بڑھتا ہے، جس طرح کے کردار UAE کا ہمیں نظر آیا، تو اس کو لے کر بھی سعودی عربیہ کو کنسرنس تھے کہ یمن کے بعد تو پھر سعودی عربیہ ہی ہے نا۔ تو سعودی عربیہ کی جانب سے بہت زیادہ بولڈ قسم کے اقدامات سامنے آ رہے ہیں۔ ایک تو یمن کے اندر جو UAE بیکڈ گروپس ہیں ان کے خلاف جس طرح کے اقدامات سعودی عربیہ کی جانب سے کیے گئے، اب صومالیہ کے ساتھ جو معاہدہ سعودی عربیہ نے کیا، تو یہ سعودی عربیہ تیاریاں تو کر رہا ہے۔ یہ جو ایکسپینشنسٹ مائنڈ کا اسرائیل ہے نا، اس کی ایکسپینشن کو روکنے کے لیے سعودی عربیہ کی پلاننگ تو بڑی خوب نظر آ رہی ہے کہ پہلے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا گیا، اور اب صومالیہ کو جو ہے وہ سعودی عربیہ جو ہے وہ آ کر صومالیہ کے ساتھ بھی ایگریمنٹ کر رہا ہے، تو انڈائریکٹلی پاکستان کی جو شیلڈ ہے وہ اس میں سعودی عربیہ بھی آ گیا، اس میں صومالیہ بھی آ گیا۔ تو اسرائیل کو بہت بڑا میسج سعودی عربیہ کی جانب سے دیا جا رہا ہے کہ اس سے آگے نہ بڑھنا، کیونکہ یہ ریڈ لائن ہے۔ تو یہ اب دعا کریں کہ اسی طرح سے مسلمان ممالک جو ہیں وہ متحد بھی ہوں، ایک دوسرے کے ساتھ ایگریمنٹس بھی کریں، اور یہ خالی ایگریمنٹس نہ ہوں بلکہ جو پریکٹیکل مدد ہے، جیسے فلسطین کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، تو اس کو لے کر جب آپ سرزمین بیت المقدس کے لیے آپ کے یہ ایگریمنٹس یا آپ کے یہ الائنس یا آپ کا یہ OIC کسی کام کا نہیں ہے، تو پھر
یہ نہ ہو کہ یہ ایگریمنٹ سائن کرنے کے بعد بھی آپ مذمتی اعلامیہ جاری کر رہے ہو کہ آپ نے ملٹری بیس بنا لی، ہم مذمت کرتے ہیں، آپ صومالیہ کے اندر انٹر ہو گئے، ہم مذمت کرتے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ان کو پریکٹیکلی اقدامات جو ہیں وہ اٹھانے چاہیے. فیضان صاحب بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. ویورز، ہم نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ کو یہ ویلا کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے یوٹیوب چینل کا بھی. اللہ نگہبان.